अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया ने 2030 तक इंतहाई गुर्बत के खात्मे का वादा कर रखा है। ये 10 साल के लिए यूनाइटेड नेशन का सबसे बड़ा हदफ है, जिसके हसूल के लिए अरबों डॉलर खर्च किए गए। अब देखें, गुर्बत का मतलब बहुत सी चीजें हो सकती हैं, लेकिन इंतहाई गुर्बत की एक मखसूस तारीफ है, यानी यौमिया $2.15 से कम आमदन पर गुज़र बसर करना। इंतहाई गुर्बत की बहुत सी वजूहात हैं। नौ आबादियाती निज़ाम ने दौलत और वसैल चोरी की। आज़ादी के बाद बहुत से रहनुमा इंतशार का शिकार रहे हैं, और अगरचा जोग्राफिया का मतलब किस्मत नहीं होता, लेकिन इसने समंदर के रास्ते तिजारत को मुश्किल बना दिया है। इसने गर्म इलाकों की बीमारियों को बदतर और माहौल की तब्दीली को हलाकत खेज बना दिया है। अब नाजरीन, हम अपने मेन टॉपिक बरआज़म अफ्रीका पर आते हैं। दुनिया के तकरीबन 1/4 गरीब बरआज़म अफ्रीका में रहते हैं। अफ्रीका रकबे और आबादी के लिहाज से दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बरआज़म है। ये खुश्की का 22% और कुल सतह जमीन का 6% बनता है। दुनिया की 16% आबादी इसमें रहती है। सबसे ज्यादा आबादी बरआज़म एशिया में, जिसमें दुनिया की तकरीबन 59% इंसान बसते हैं। दुनिया का सबसे गरीब और पसमानदा बरआज़म अफ्रीका है। इस बरआज़म की आधी आबादी की उम्र 25 साल से कम है। अफ्रीका में 2.5 करोड़ से ज्यादा अफराद को HIV है। दुनिया में मलेरिया के 90% केसेस अफ्रीका में होते हैं। दुनिया की निस्बत अफ्रीका में जंगलात का कटाव दुगना है। अफ्रीका में परिंदों की कुल अनवा का 25% रहता है। 1000 से ज्यादा ज़बानें इस बरआज़म में बोली जाती हैं। बास माहिरीन के मुताबिक अफ्रीका में कुल 2000 के करीब ज़बानें बोली जाती हैं। नाज़रीन, सारे अफ्रीका को 1881 से 1914 के दौरान नव आबादी बनाया गया, सवाए इथोपिया और लाइबेरिया के। ये जो इरा था, ये जो दौर था, उसको हम कहते हैं स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका। अब इस वक्त अफ्रीका में 54 खुद मुख्तार मुल्क हैं, जो किसी दूसरे बरआज़म से ज्यादा हैं। दुनिया में ताज़ा पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील अफ्रीका में, इसका नाम झील विक्टोरिया है। अफ्रीकी मुल्क मिस्र में, जिसे हम इजिप्ट कहते हैं, सालाना सबसे ज्यादा सियाह जाते हैं। साल भर में 1 करोड़ के करीब सियाह इसका दौरा करते हैं। दुनिया के तेज तरीन 5 जानवरों में से 4 का ताल्लुक अफ्रीका से है। चीता, शेर और हरन, ये तमाम जानवर 50 मील फी घंटा की रफ्तार से ज्यादा तेज भाग सकते हैं। चीते की रफ्तार 70 मील फी घंटा तक पहुंच जाती है। नाज़रीन, चार्ल्स डार्विन ने सबसे पहले ख्याल पेश किया कि जदीद इंसान सबसे पहले अफ्रीका में रहता था, लेकिन मगरबी दुनिया में सियाह फामों के बारे में तासुब की वजह से इसे बहुत से लोगों ने तस्लीम ना किया। अफ्रीकी मुल्क इथोपिया में 32 लाख बरस कदीम एक इंसान की बाकियात मिल चुकी हैं। इसका नाम लूसी रखा गया। ज्यादातर महरीन लसानियात का मानना है कि लफ्ज अफ्रीका आफरी से अखज हुआ है। ये शुमाली अफ्रीका में करताइजिया के करीब 3री सदी कबल मसीह में रहने वाले लोगों को कहा जाता था। अफ्रीका का सबसे बड़ा मजहब इस्लाम है और इसके बाद ईसाइयत है। अफ्रीका की 85% आबादी का ताल्लुक इन दो मजहब से। अफ्रीका का मौलिक तरीन जानवर हैपू है। नाज़रीन, दूसरी आलमी जंग के बाद सबसे ज्यादा जानी नुकसान सेकंड कोंगो वार में हुआ, जिसमें 54 लाख अफराद मारे गए। ये जंग 1998 से 2003 के दरमियान हुई थी। अगर हम अफ्रीका की जियोग्राफिकली बात करें तो इसमें जो हमारे दुनिया के बड़ी आबादी और रकबे के लिहाज से, जैसे अमेरिका, चीन, इंडिया, न्यूजीलैंड, अर्जेंटीना, यूरोप, अफ्रीका में समा सकते हैं। मतलब कि इसके अंदर इतनी स्पेस है। अच्छा नाज़रीन, अफ्रीका की ज्यादातर जमीन सहरा पर मुश्तमिल है, इसलिए इसकी आबो हवा इंतहाई गर्म है। अफ्रीका का सहारा दुनिया का सबसे बड़ा सहरा होने के नाते वाकई बहुत वसी है। इसका वसी साइज 9.4 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है।
جو پورے امریکہ سے بڑا ہے۔ صحارا کے بارے میں ایک اور دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ یہ در حقیقت سائز میں بڑھ رہی ہے، کیونکہ یہ جنوبی علاقوں میں آدھے میل فی مہینہ کی شرح سے پھیل رہی ہے، جو ہر سال 6 میل کے برابر ہے۔ اگرچہ افریقہ کو آج کل دنیا کا غریب ترین براعظم سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ کبھی امیر ترین آدمی کا ایک آبائی ملک ہوا کرتا تھا۔ مانسا موسیٰ یا مالی کے موسیٰ اول کو انسانی تاریخ کے امیر ترین آدمی میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ منسا موسیٰ نے اپنی زیادہ تر دولت نمک اور سونے کی پیداوار اور تجارت سے حاصل کی۔ وہ دنیا کا سب سے بڑا سونے کا پروڈیوسر اور ڈسٹریبیوٹر تھا، کیونکہ سونا اس وقت بہت زیادہ مانگی جانے والی شے تھی اور حیثیت اور دولت کا ایک اہم اشارہ تھا۔ 1937 میں ان کی موت کے وقت تک تخمینے کے مطابق 2000 کی دہائی کے آخر میں ان کی مجموعی مالیت 300 بلین امریکی ڈالر سے لے کر 400 بلین امریکی ڈالر کے درمیان تھی۔ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کے پاس کتنا پیسہ تھا اور کتنے یہ امیر آدمی تھے۔ اب ناظرین، ہم اگلے اور مین پوائنٹ پر آتے ہیں کہ مغرب افریقہ میں عدم تحفظ کو اقتصادی ترقی میں سست روی کی وجہ سمجھا جاتا ہے، لیکن افریقی ممالک اس براعظم میں بڑھتے ہوئے عدم تحفظ اور اہم انفراسٹرکچر میں ناکافی ترقی اور اس کے نتیجے میں اس کی غربت کی وجہ سے سابق مغربی استعمار پر الزام کی انگلی اٹھاتے ہیں۔ مغرب اور بالخصوص فرانس اور امریکہ افریقہ کے تمام مسائل کو سلامتی کے مسائل سے جوڑنے پر اصرار کرتے ہیں، اور اسی بہانے انہوں نے اپنی مسلح افواج کو اس براعظم میں تعینات کر کے وہاں لمبے عرصے سے فوجی اڈے قائم کر رکھے ہیں۔ لیکن دوسری طرف افریقی اقوام یورپی استعمار کی غلامی اور نسل پرستی کو مرد الزام ٹھہراتا ہے، جو اس براعظم میں تقریباً 500 سال سے قائم ہے۔ افریقہ میں مغربی سامراج کے تاریک دور کے دوران بڑے پیمانے پر لوٹ مار اور نسل کشی ہوئی۔ ان صدیوں کے دوران مغرب نے اپنے لالچ کی تسکین کے لیے اس براعظم کو شرمناک حد تک لوٹا ہے۔ اس لیے ماہرین کا خیال ہے کہ افریقہ کے مسائل کا حل اس کے مغربی اذیت پسندوں اور انہی قوتوں کے ہاتھ میں نہیں ہو سکتا جنہوں نے پوری تاریخ میں اس براعظم کے لوگوں کو غلام بنا رکھا ہے۔ ناظرین، 10 سال پہلے فرانس افریقہ میں اپنی فوجی موجودگی کو نمایاں طور پر بڑھانا چاہتا تھا، اور اس وجہ سے سیکیورٹی مقاصد اور علیحدگی پسند قوتوں کو مالی کے دارالحکومت تک پہنچنے سے روکنے کی کوشش میں اس نے صحارا کے ساحل پر ہزاروں فوجی بھیجے۔ تاہم افریقہ میں فرانسیسی فوجی مشن کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دہشت گرد گروہوں نے صحارا کے پورے ساحل پر اپنے قدم مضبوط کر لیے اور اس خطے کے بہت سے حصوں کو اپنے کنٹرول سے بہہ لے لیا، اور دوسری طرف انہوں نے مالی میں نسلی تشدد کو ہوا دیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ افریقہ میں ناکام فرانسیسی مشن دراصل براعظم میں سابق نو آبادیاتی طاقت کی جانب سے خطے پر اپنی بالادستی کو دوبارہ مسلط کرنے کی کوشش تھی۔